ہے पास ही यहाँ नदी या कुआं है जिससे ये लड़कियां पानी भर कर ले जाती हैं। सुनील ने इरादा जाहिर किया। जाहिर बात है रोहित ने इस बात में सर हिलाया। नदी में नहाया ना जाए। सुनील ने दोनों की तरफ देखा। वो मशवरा मांग रहा था। ख्याल तो अच्छा है, सुनील ने इसका साथ दिया। चलो फिर चलते हैं। रंजीत कहाँ पीछे रहने वाला था। वो तीनों उस वक्त ठाकर के डेरे पर चले गए। एक तरफ ठाकर का खास आदमी भैंसों को चारा डाल रहा था। सुनील उस शख्स से मुखातब हुआ। जी सुनील बाबू। जीरा सुनील की तरफ मुतवज्जा हुआ तो सुनील ने इससे पूछा कि क्या यहाँ पास में कोई नदी है। तो सुनील ने इससे पूछा कि क्या यहाँ पास कोई नदी है। सुनील बाबू यहाँ डेरे के पीछे एक झील है। जीरे हम नहाना चाहते हैं, उस झील तक तो छोड़ आओ। सुनील ने इससे कहा। जी अच्छा। जीरे ने इस बात में सर हिलाया। अभी वो जाने के लिए पर तोल ही रहे थे कि इन्हें दूर से एक आदमी दौड़ता हुआ दिखाई दिया जो इन्हीं की तरफ आ रहा था। जब वो आदमी करीब पहुंचा तो इन्होंने देखा वो ठाकर का दूसरा खास आदमी था। जीरा तेजी से इसकी तरफ बढ़ा। जीरे ने पूछा रंगा खैरियत तो है ना। रंगा का सांस काफी फूला हुआ था। वो रुककर गहरे सांस लेने लगा। वो दीनू काका की बेटी की लाश मिली है। रंगा हिकलाया। क्या। जीरा हैरत से चिल्लाया। ठाकर साहब ने तुम्हें याद किया है। फिर वो अपनी सांस हमवार करते हुए बोला। जीरे ने कहा। फिर वो मुड़ा और सुनील से मुखातब होते हुए बोला। सुनील बाबू मैं ठाकर साहब के पास जा रहा हूँ। हाँ हाँ कोई बात नहीं, हम भी तुम्हारे साथ ही चलते हैं। सुनील तेज लहजे में बोला। जीरा और रंगा तेजी से एक तरफ बनी हुई छोटी सी सड़क की तरफ बढ़े। इन तीनों ने भी इनका साथ दिया। वो गांव के चौराहे पर पहुंचे तो वहाँ लोगों का काफी हजूम लगा हुआ था। जीरा और रंगा लोगों का हजूम चीरते हुए आगे निकल आए। वहाँ जमीन पर एक खूबसूरत लड़की की लाश पड़ी हुई थी। इसका पूरा वजूद सफेद कपड़े से ढांपा गया था सिवाय चेहरे के तास रात से महसूस हो रहा था कि लड़की के साथ ज्यादती की गई है। एक तरफ ठाकर खड़ा था जो इस मंजर को हैरानगी से देख रहा था। एक इंस्पेक्टर और दो मुलाजिम भी वहाँ मौजूद थे जो मौका की कार्रवाई कर रहे थे। उस लड़की के माँ बाप भी मौजूद थे। इन बेचारों की तो दुनिया ही लुट गई थी। ठाकर साहब मुझे अब इस लड़की की डेड बॉडी उठवाना होगी ताकि मैं पोस्टमार्टम करवा सकूं। इंस्पेक्टर ठाकर से मुखातब होते हुए बोला। ठीक है इंस्पेक्टर साहब आप अपना काम करें। ठाकर ने इस बात में सर हिला दिया। नहीं, इस लड़की की माँ चीखी। इस जालिम ने मेरी बेटी की हत्या कर दी है। अब तुम तो इसके जिस्म की चीर फाड़ ना करो। देखिए अगर पोस्टमार्टम हो गया तो आपकी बेटी के हत्यारे के बारे में शायद कुछ पता चल जाए। इंस्पेक्टर ने इस लड़की की माँ को समझाते हुए कहा। इससे पहले भी तो तुम्हें 3 लड़कियों की लाशें इसी तरह मिली थी। इनके शरीर की भी तो तुमने चीर फाड़ की थी मगर तुमको कोई उपाय ना मिला। इस दफा लड़की का बाप बोला। देखिए दीनू काका मैं आपके दर्द को समझता हूँ मगर ये मेरी ड्यूटी है। इंस्पेक्टर बेबसी के आलम में बोला। आप ही समझाइए ना ठाकर साहब इन्हें। धीरज रखो दीनू बाबा, इंस्पेक्टर साहब को अपना काम करने दो। आज शाम को पंचायत में इस समस्या का कोई ना कोई उपाय जरूर निकालेंगे। ठाकर ने भी दीनू को समझाया। दीनू बेचारा रोने के सिवा क्या कर सकता था। उस लड़की की लाश उठवा ली गई। आहिस्ता आहिस्ता लोगों का हजूम कम होने लगा। ठाकर खुद दीनू और इसकी पत्नी को घर छोड़कर आया। काफी देर दिलासे देने के बाद ठाकर दीनू के घर से बाहर निकल आया। सुनील, रोहित और रंजीत भी ठाकर के साथ थे। ये क्या माजरा ठाकर साहब? सुनील ठाकर से बोला। रोहित और रंजीत भी सर हिलाते रहे। बस क्या बताऊं बेटा, इससे पहले भी 3 लड़कियों का अपहरण हुआ है। कोई इनके जिस्म से खेलता है और फिर इनकी हत्या करके इसी तरह फेंक देता है। पता नहीं वो बदकार कौन है जो फूल जैसी लड़कियों के साथ इतना बेरहम सलूक करता है। ठाकर अफसुर्दा लहजे में बोला। तो पुलिस कुछ क्यों नहीं करती? सुनील के लहजे में हैरानगी थी। बस पुलिस का कुछ ना पूछो, ये इंस्पेक्टर इसी तरह पोस्टमार्टम का कहकर लाश ले जाता है। बस मुफ्त में सरकारी हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं ये लोग। ठाकर साहब हत्यारा लड़कियों का अपहरण किस वक्त करता है? रंजीत ने किसी ख्याल के तहत पूछा। रात के वक्त। तो सुनील ने पूछा गांव का चौकीदार नहीं है क्या? नहीं, ठाकर ने मुक्त सिर से जवाब दिया। यही कारण है ठाकर साहब लड़कियों के अपहरण का।
अगर कोई चौकीदार हो तो वो पापी ऐसा ना करेगा। शाम को पंचायत में इसका कोई ना कोई उपाय तो जरूर निकलेगा। ठाकर ने कहा तो तीनों ने इस बात में सर हिलाया। शाम को गांव के चौराहे पर पंचायत बैठ गई। ठाकर साहब, ये कैसा अकाल है, हमारी नौजवान लड़कियों का अपहरण किया जा रहा है, इन्हें दरिंदगी का निशाना बनाया जा रहा है, लेकिन कोई कुछ नहीं कर रहा। दीनू रोते हुए बोला, ये वाकई बहुत बड़ा जुल्म है ठाकर साहब। एक और बूढ़ा बोला, वो भी शायद इसी जुल्म व ज्यादती का शिकार था। तुम लोग धीरज रखो। ठाकर इन लोगों को समझाते हुए बोला, ठाकर साहब, हम धीरज कैसे रख सकते हैं, हमारी नौजवान बेटियों के साथ जुल्म हुआ है। एक तीसरा बूढ़ा रोते हुए बोला, अब आप ही बताइए इंस्पेक्टर साहब, क्या किया जाए। ठाकर एक तरफ बैठे इंस्पेक्टर से मुखातब हुआ। सुनील, रंजीत और रोहित भी वहीं मौजूद थे। ठाकर की चारपाई के पीछे रंगा और जीरा खड़े थे। ठाकर साहब, मैंने शहर में रिपोर्ट लिखकर भेज दी है, मेरे पास कांस्टेबल कम है, वो मजीद 4-5 कांस्टेबल भेज देंगे जो रोजाना रात के समय गांव की गलियों में चक्कर लगाया करेंगे। इंस्पेक्टर ने पूरे गांव को तफसील बताई। आज मैं खुद गांव की गलियों में चक्कर लगाऊंगा, आज नहीं तो कल वो पापी हत्यारा जरूर पकड़ा जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद इंस्पेक्टर साहब आपका। ठाकर मुस्कुराते हुए बोला, धन्यवाद काहे का ठाकर साहब, ये तो मेरा फर्ज है। जवाबन इंस्पेक्टर भी मुस्कुरा दिया। आप लोग चिंता ना करें इंस्पेक्टर साहब, आप गांव की गलियों में रात के समय पहरा देंगे, भगवान की कृपा से वो पापी जरूर मिल जाएगा। ठाकर वहाँ बैठे लोगों से मुखातब हुआ। अब लोग कुछ मुतमिन नजर आ रहे थे। थोड़ी देर बाद लोग वहाँ से उठने लगे। ठाकर एक तरफ खड़ी बगी की तरफ बढ़ा। सुनील बाबू, यहाँ मेरा घर पास ही है, वहाँ चलते हैं। जीरे ने सुनील से कहा, चलो हम लोग तो वैसे भी यहाँ सैरो तफरीह के लिए आए हैं। सुनील ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा, मैं ठाकर साहब को बताकर आता हूँ। इतना कहकर जीरा तेज तेज कदम उठाता हुआ ठाकर की तरफ बढ़ा। इन तीनों ने देखा गांव में ज्यादा मकान कच्चे थे, छोटे छोटे बच्चे गलियों में खेल रहे थे। चलें सुनील बाबू, जीरा इनके पास आकर बोला। हाँ चलो, सुनील ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। तो जीरा एक तरफ बढ़ा। तीनों इसकी पैरवाई में इसके पीछे चलने लगे। जीरा, दीनू काका की क्या सिर्फ एक ही बेटी थी? सुनील ने इससे पूछा। एक बेटा भी है जो शहर में काम करता है, जीरे ने इसे बताया। चलो फिर तो ठीक है, मैं समझा शायद बेचारों का बेटी के अलावा कोई नहीं है, सुनील हमदर्दाना लहजे में बोला। जवाबन जीरा कुछ ना बोला। जीरा इर्द गिर्द फैले घरों के बारे में इन्हें बताने लगा। अचानक सुनील की नजर एक घर के पास खड़ी लड़की पर पड़ी तो वो चौंक उठा। संजना, वो बड़बड़ाया। कुछ कहा आपने सुनील बाबू? जीरा चौंकते हुए बोला। नहीं कुछ नहीं, सुनील हकलाया। वो लड़की एक मकान के दरवाजे के पास खड़ी किसी औरत से बातें कर रही थी। उस लड़की की नजर सुनील पर पड़ी तो वो तेजी से उस मकान में दाखिल हो गई। ये घर किसका है? सुनील ने उस घर के बारे में पूछा जिस घर में वो लड़की दाखिल हुई थी। यही तो मेरा घर है सुनील बाबू, जीरे ने इसे बताया। सुनील हैरानगी से जीरे का मुंह तकने लगा। वो चारों उस मकान के सामने आकर रुके। आप 1 मिनट इंतजार कीजिए, मैं अभी आता हूँ। इतना कहकर जीरा मकान के अंदर दाखिल हो गया। सुनील, ये वही लड़की थी जो सुबह ठाकर साहब के डेरे के पास से गुजरी थी, जो तुम्हें बहुत गहरी नजरों से घूर रही थी। रोहित बगौर सुनील की तरफ देखते हुए बोला। पता नहीं सुनील किन अखियों से रोहित की तरफ देखते हुए बोला। मुझे तो वही लगती है, तुम अंदाजे से कह रहे हो, जबकि मैं कहता हूँ 100% वही लड़की है। एक तरफ खड़ा रंजीत बोला। इसका लहजा पुख्ता था, इससे पहले कि मजीद कोई और बात होती। जीरे ने एक तरफ बनी बैठक का दरवाजा खोल दिया। अंदर आ जाओ, जीरे ने तीनों की तरफ देखते हुए कहा। वो तीनों मुस्कुराते हुए बैठक में दाखिल हो गए। नहीं, मैं ये काम नहीं कर सकती। इस छोटे से मकान से एक लड़की की लड़ती हुई आवाज सुनाई दी। तुझे ये काम करना ही होगा, वरना मैं तेरी आत्मा को बहुत तड़पाऊंगा। इस दफा एक सख्त मर्दाना आवाज थी। तुम कुछ भी कर लो, मैं ये काम नहीं करूंगी। लड़की की आवाज में गुस्सा शामिल था। तो तू मेरे हुक्म का पालन नहीं करेगी। इस दफा मर्दाना आवाज में गुस्सा और तनस दोनों शामिल थे। देख जालिम पापी, तूने पहले ही मुझ पर बहुत जुल्म किया है, अब और ना कर। लड़की का लहजा मिन्नत भरा था। इसमें सारी गलती तेरी है, मुस्कुराहट के साथ शैतानियत भरे लहजे में कहा गया।
اس میں میرا دوش ہے۔ لڑکی کے لہجے میں حیرانگی شامل تھی۔ بھگوان سے ڈر ظالم پاپی۔ لڑکی بولی تو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ مردانہ آواز میں کہکا شامل تھا۔ تو میرے سامنے کچھ زیادہ ہی اکڑ رہی ہے، لگتا ہے تجھے سبق سکھانا ہی پڑے گا۔ پھر اس مکان میں کچھ دیر کے لیے خاموشی چھا گئی اور پھر لڑکی کی دل خراش چیخوں نے اس خاموشی کو توڑا۔ بس کر پاپی بس کر۔ لڑکی کی آواز کرپناک تھی۔ وہ مکان مردانہ کہکوں سے گونج اٹھا۔ روہت کمرے میں بیٹھا سگریٹ کے گہرے کش لے رہا تھا۔ وہ اس وقت ٹھاکر کے مہمان خانے میں موجود ایک کرسی پر بیٹھا ہوا تھا۔ وہ کسی گہری سوچ میں مگن تھا۔ سنیل اور رنجیت سامنے پڑی چار پائیوں پر گہری نیند کے مزے لوٹ رہے تھے۔ کوئی بات تو ہے جو سنیل ہم سے چھپا رہا ہے، روہت بڑبڑایا۔ وہ بار بار اس لڑکی کو دیکھ کر چونکا ہے، ضرور کچھ نہ کچھ تو بات ہے۔ اس نے سگریٹ کا آخری ٹکڑا زمین پر پھینکا اور اپنی جوتی سے مسل دیا۔ وہ اٹھا اور کمرے میں ٹہلنے لگا۔ کمرے میں کچھ گھٹن سی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ کمرے سے باہر نکل آیا۔ باہر رنگا جیرا اور 3-4 آدمی بیٹھے ہوئے تھے۔ دوسری طرف سنیل کی گاڑی کھڑی تھی۔ چاند کی چاندنی ہر سو پھیلی ہوئی تھی۔ وہ حویلی کے بیرونی دروازے کی طرف بڑھا۔ خیریت تو ہے روہت بابو، آپ اس سمے تک جاگ رہے ہیں؟ روہت سے رنگا مخاطب ہوا۔ بس رنگا نیند نہیں آ رہی تھی۔ روہت نے وجہ بتائی۔ تو یہاں ہمارے پاس آ کر بیٹھ جائیے۔ اس مرتبہ جیرا بولا۔ نہیں دھنیہ واد، میں ذرا حویلی سے باہر ٹہلنے کے لیے جا رہا ہوں۔ روہت نے ان سے کہا۔ میں چلوں آپ کے ساتھ؟ رنگے نے اجازت چاہی۔ نہیں نہیں کوئی بات نہیں، میں اکیلا ہی چلا جاتا ہوں، روہت نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس سمے باہر حویلی سے باہر خطرہ بھی ہو سکتا ہے۔ روہت بابو، رنگا نے اسے آگاہ کیا، میں زیادہ دور نہیں جاؤں گا، بس حویلی کے پاس ہی رہوں گا۔ ٹھیک ہے روہت بابو، جیسے آپ کی مرضی، مگر زیادہ دور مت جائیے گا، رنگا نے کہا تو روہت نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ روہت اس نے دیکھا باہر مکمل طور پر خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ ارد گرد کے کچے مکان سناٹے میں ڈوبے ہوئے تھے۔ آدھی رات سے بھی زیادہ کا وقت تھا۔ روہت آگے بڑھتا رہا۔ وہ حویلی سے کافی دور نکل آیا۔ اچانک اسے اپنے پیچھے گھوڑوں کے قدموں کی آواز سنائی دی۔ وہ حیرانگی سے تیزی سے گھوما۔ کافی دور اسے ایک آدمی گھوڑے پر بیٹھا نظر آیا جو اس کی طرف آ رہا تھا۔ گھوڑا جب قریب پہنچا تو روہت نے دیکھا وہ ایک پولیس والا تھا جو گھوڑے پر بیٹھا ہوا تھا۔ کون ہو تم؟ پولیس والا سخت لہجے میں بولا۔ اس نے گھوڑا روہت کے قریب لا کر روک لیا تھا۔ میں روہت ہوں، روہت نے کہا، ٹھاکر صاحب کا مہمان، میں نے آپ کو پنچایت میں دیکھا تھا۔ پولیس والا ایک دم تم سے آپ پر آ گیا تھا۔ آپ اس سمے یہاں کیا کر رہے ہیں؟ میں ذرا گھومنے پھرنے کے لیے آیا تھا، روہت نے اسے بتایا۔ رات کے اس وقت پولیس والا چونکا۔ دراصل نیند نہیں آ رہی تھی، اس لیے باہر ٹہلنے کے لیے آ گیا، روہت نے اسے جواب دیا۔ یہ ٹہلنا آپ کے لیے خطرناک بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ ویسے ٹھاکر صاحب کا کوئی آدمی آپ کے ساتھ نہیں آیا؟ کانسٹیبل کے لہجے میں اب حیرت یاں تھی۔ نہیں، رنگا تو میرے ساتھ آنا چاہتا تھا لیکن میں نے منع کر دیا۔ آپ حویلی واپس چلے جائیے۔ آپ تو جانتے ہی ہوں گے کہ لڑکیوں کا اپہرن روز ہوتا ہے، کہیں وہ لٹیرا آپ کو کوئی تکلیف نہ پہنچاتے۔ کانسٹیبل نے روہت کو آگاہ کیا۔ ٹھیک ہے، میں واپس چلا جاتا ہوں، روہت نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو جواباً کانسٹیبل بھی مسکرا دیا اور گھوڑے کو ایڑی لگائی اور گھوڑے نے ایک طرف بھاگنا شروع کر دیا۔ جب گھوڑا نظروں سے اوجھل ہو گیا تو روہت واپسی کے لیے مڑا۔ اچانک روہت کو اپنے پیچھے پائل کی آواز سنائی دی۔ روہت چونکتے ہوئے واپس مڑا لیکن پیچھے کوئی نہیں تھا۔ وہ دوبارہ گھوما اور واپسی کے راستے پر چل پڑا۔ چھن چھن ایک مرتبہ پھر پائل کی آواز اس کے کانوں میں پڑی تو وہ دوبارہ رکا اور تیزی سے گھوما۔ پیچھے کا منظر دیکھ کر وہ ہکا بکا رہ گیا۔ ایک لڑکی جس کے چہرے پر کالے رنگ کا نقاب تھا اس کی طرف آ رہی تھی۔ چھن چھن کی تیز آواز اس کے پیروں میں موجود پائل کی تھی۔ وہ روہت کے قریب آ کر رکی۔ کون ہو تم؟ روہت ہکلا کر بولا۔ میں ایک مصیبت زدہ لڑکی ہوں۔ لڑکی کی گھبرائی ہوئی آواز روہت کے کانوں میں پڑی۔ مصیبت زدہ لڑکی؟ روہت نے حیرانگی سے لڑکی کے الفاظ دہرائے۔ روہت نے لڑکی کی خوبصورت آنکھوں میں جھانکا جو نقاب کی قید سے آزاد تھی تو اسے ایک زوردار جھٹکا لگا۔ میرے پیچھے آؤ۔ اچانک لڑکی کا لہجہ سخت ہو گیا۔
ٹھیک ہے، روہت ایسے بول رہا تھا جیسے وہ نیند میں ہو۔ لڑکی ایک طرف چلنے لگی، روہت بھی کسی فرما بردار روبوٹ کی طرح لڑکی کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ لڑکی کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی۔ اچانک کسی نے پیچھے سے روہت کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ روہت تیزی سے گھوما، اس کے جسم کو ایک زوردار جھٹکا لگا۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ کسی سحر کی گرفت سے آزاد ہوا ہو۔ اس نے دیکھا پیچھے سنیل، رنجیت، رنگا اور جیرا کھڑے تھے۔ سنیل اور رنجیت حیرانگی سے روہت کی طرف دیکھ رہے تھے۔ تو کہاں جا رہا تھا؟ سنیل نے حیرانگی سے پوچھا۔ وہ لڑکی، وہ ہکلایا، ساتھ ہی وہ تیزی سے گھوما، لیکن پیچھے دور دور تک ویرانی چھائی ہوئی تھی۔ لڑکی؟ کون سی لڑکی؟ سنیل لڑکی کے ذکر پر چونکا۔ وہ ابھی میرے پاس کھڑی تھی، روہت کھوئے کھوئے لہجے میں بولا۔ پاس کھڑی تھی؟ سنیل نے حیرانگی سے لفظ دہرایا۔ مگر تو اکیلا ہی چلا جا رہا تھا۔ ہاں سنیل بابو، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ رنگا اور جیرا نے سنیل کا ساتھ دیا۔ کہیں تجھے بھی تو سنیل کی بیماری تو نہیں لگ گئی؟ یہ بھی اس دن کسی لڑکی کا ذکر کر رہا تھا جو اچانک غائب ہو گئی تھی۔ رنجیت ہنستے ہوئے بولا، نہیں میرا بھروسہ کرو، واقعی ایک نقاب پوش لڑکی تھی جو مجھے اسی طرف لے جا رہی تھی۔ روہت پختہ لہجے میں بولا، اس دن میرا تو بھروسہ نہیں کر رہا تھا، اب خود لڑکی کی رٹ لگا رکھی ہے۔ سنیل تنسیہ لہجے میں بولا۔ روہت سوائے خاموشی کے کیا کر سکتا تھا؟ وہ بار بار پیچھے مڑ کر دیکھ رہا تھا۔ گاؤں میں صبح کے آغاز کا منظر بڑا دل فریب اور خوشگوار ہوتا ہے۔ ٹھنڈی ٹھنڈی صحت بخش ہوائیں، آسمان پر خوراک کی تلاش میں غول کی شکل میں اڑتے پرندے، کھیتوں کی طرف جاتے کسان، ندی میں نہاتے بچے۔ آج وہ ندی کے پاس موجود ایک درخت پر چڑھ کر پتوں کی اوٹ میں چھپا ہوا تھا۔ گاؤں کی نوجوان لڑکیاں ندی سے پانی بھرنے کے لیے آ رہی تھی۔ وہ بار بار ہر آنے والی لڑکی کی طرف دیکھ رہا تھا، مگر اس کی نگاہیں جس لڑکی کا انتظار کر رہی تھی وہ ابھی تک نہیں آئی تھی۔ آپس میں باتیں کرتی لڑکیاں اس درخت کے پاس سے گزر کر ندی کی طرف چلی جاتی۔ جس درخت پر وہ چھپا بیٹھا تھا وہ لڑکیاں ندی سے گڑا بھرتی اور واپس چلی جاتی۔ اب تو سورج بھی نکل آیا تھا اور ندی کی طرف آنے والی لڑکیوں کی تعداد بھی کم ہو گئی تھی، لیکن اس لڑکی کا دور دور تک نام و نشان نہیں تھا۔ مایوسی اس کے چہرے پر چھانے لگی تھی۔ اب ندی بالکل خالی تھی۔ جب مایوسی کی چادر نے اس پر کچھ زیادہ ہی اثر ڈالنا شروع کر دیا تو اس نے درخت سے اترنے کا ارادہ کر لیا۔ ابھی وہ درخت سے اترنے ہی لگا تھا کہ اسے امید کی ایک کرن نظر آئی۔ اسے دور سے اسی طرف سے آتی ایک لڑکی نظر آئی جو اسی طرف آ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر فتح کا جوش مسکراہٹ بن کر چھا گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ لڑکی قریب آئی تو وہ لڑکی وہی تھی جس کا وہ منتظر تھا۔ وہ لڑکی گمسم سی بغل میں گڑا دبائے اس درخت کے پاس سے گزری۔ سنیل نے درخت سے چھلانگ لگائی۔ وہ لڑکی چونکتے ہوئے گھومی اور اپنے سامنے سنیل کو دیکھ کر حیران ہوئی اور پھر یکدم سنبھلتے ہوئے بولی، کون ہو تم؟ اس لڑکی کی اداکاری پر سنیل بے اختیار مسکرا دیا۔ نادان مت بنو سنجنا، ایکٹنگ مت کرو۔ سنیل سنجیدہ لہجے میں بولا، دیکھیے میں آپ کو واقعی نہیں جانتی۔ سنجنا کے لہجے میں گھبراہٹ اور ہکلاہٹ موجود تھی۔ دیکھو سنجنا، میں پہلے سے بہت پریشان ہوں، پلیز انجان بننے کی کوشش نہ کرو۔ میں صرف تمہاری وجہ سے یہاں آیا۔ بولو وہ کہاں ہے؟ کون کہاں ہے؟ دیکھیے پریشان تو آپ مجھے کر رہے ہیں، اگر آپ نے مجھے زیادہ تنگ کیا تو میں اپنے بھائی کو آواز دوں گی، وہ پاس ہی ٹھاکر صاحب کے ڈیرے پر موجود ہے۔ سنجنا نے وارننگ دی۔ ٹھیک ہے بلاؤ پھر اسے، اس کے سامنے بات ہو جائے۔ سنیل بھی غصے سے بولا، دیکھیے میں مینا کشی کے بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ سنجنا کے الفاظ درمیان میں رہ گئے۔ سنیل ایک بار پھر مسکرا دیا۔ سنجنا انجانے میں وہ بات کہہ گئی تھی جو سنیل سننا چاہتا تھا۔ بس میں یہی سننا چاہتا تھا تمہارے منہ سے۔ سنیل ہنس دیا اور سنجنا بھی ہنس دی۔ کیسے ہو سنیل؟ سنجنا نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ بالکل ٹھیک ہوں، تمہارے سامنے بالکل ہٹا کٹا کھڑا ہوں۔ سنیل نے مسکراتے ہوئے کہا، یہاں کیسے آنا ہوا؟ سنجنا نے پوچھا۔ کارن تم جانتی ہو، سنیل نے کہا۔ مینا کشی کہاں ہے؟ مینا کشی بہت وقت ہوا، میں مینا کشی سے ملی نہیں۔ سنجنا چور نظروں سے سنیل کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، دیکھو انجان بننے کی کوشش مت کرو۔ مینا کشی کے ماتا پتا نے بتایا ہے کہ وہ کچھ دن پہلے تم سے ملنے تمہارے گاؤں آئی ہے۔
और वो कुछ दिन तुम्हारे यहाँ रहकर आएगी। आप बताओ वो कहाँ है? सुनील ने इसे पूछा। वो इतना कहकर संजना रोने लगी। संजना क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो? सुनील हैरानगी से बोला। परेशानी की वजह से इसका दिल धक धक करने लगा था। जवाब देने की बजाय सिर्फ रोए जा रही थी। देखो संजना, मेरा दिल बहुत परेशान हो रहा है, प्लीज बताओ मीनाक्षी कहाँ है? सुनील भी बुराई हुई आवाज में बोला। वो संजना बदसत्वार रोते हुए बोली। वो यहाँ आई थी परंतु क्या? संजना तुम ये रोना तो बंद करो।